शहबाज शरीफ जो यहाँ पे बैठा हुआ है, यही रिस्पॉन्सिबल था। उनकी टांगों में 4 गोलियां मारे, मैं देखता हूँ क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। उनको इन्फोर्स डिसअपीयर किया गया, उनको जेलों में रखा गया, उनके कारोबार बंद किए गए, पुलिस उनके घरों में घुसती थी, तोड़ फोड़ करती थी और कहती थी आपको इबरत का निशाना बनाना चाहते हैं हम लोग। वाज़े तौर पे ये जितने मेरे यहाँ पे शेर और शीरियां यहाँ पे बैठी हैं, ये सब के सब ये हमसारों के साथ हो चुका है जनाब स्पीकर, और इसको हम लोग कंडेम करते हैं। जनाब स्पीकर, आपको मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 65% आबादी 45 साल से कम नौजवानों की है, और ये 18 साल के नौजवान इन्होंने अपनी माओ, बहनों, बुजुर्गों, भाइयों के साथ जो ये दहशत होते हुए देखी है, क्या ये भूल जाएंगे? ये अपने ज़हनों में ये चीज़ें जो नक्श हो चुकी हैं, जो इम्प्रिंट हो चुकी हैं, ये तो अपनी आखिरी उम्र तक ये साथ लेके जाएंगे। ये क्या मिसाल बना रहे हैं हम लोग पाकिस्तान का? ये किस तरह की एग्जाम्पल्स हम लोग सेट कर रहे हैं? यहाँ पे शहबाज शरीफ ने बात की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की, पता नहीं किस चीज़ की। और भाई पहले तो रूल ऑफ लॉ की बात करो। रूल ऑफ लॉ तो तुम लोगों ने लाया ही नहीं। पहली चीज रूल ऑफ लॉ की इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट में। यहां पे जनाब स्पीकर 3 नवंबर 2022 पे आते हैं, और 3 नवंबर के भी जो इंसिडेंट हुआ था उसका रिस्पॉन्सिबल कौन? यही शहबाज शरीफ जो यहां पे बैठा हुआ है, यही रिस्पॉन्सिबल था। 3 नवंबर 2022 को क्या हुआ था, आप सबकी जरा याददाश्त ताजा करूं। यहां पे अहमद चट्टा साहब बैठे होंगे, उठे जरा अहमद चट्टा साहब यहां पे बैठे होंगे। ये मेरा भाई इमरान खान साहब के साथ खड़ा था, इनको गोलियां लगी थी। मेरे लीडर, मेरे कायद को 4 गोलियां लगी थी जनाब स्पीकर, उन पे कातलाना हमला हुआ था। इनको अल्लाह ताला ने बचाया, हमारे बाकी साथियों को लगी थी, जख्मी हुए। एक शख्स हमारा शहीद हो गया, ये तो मौजज़ा हुआ। मैं बिल्कुल कंटेनर के पीछे, मेरी गाड़ी उधर ही मैं पहुंचा था, फायरिंग की आवाज सुनी। इस वक्त मैं अंदर गया, ऊपर से इमरान खान साहब को उठा के ला रहे थे, खूनो खून थे, और उस शख्स ने जनाब स्पीकर, ओए ओए आपकी बात करता हूं ना, जो ओए ओए करते हैं उनकी टांगों में 4 गोलियां मारे, मैं देखता हूं क्या होता है। स्पीकर, आप फायर आर्म्स को समझते हैं, जरा चलाए ना 9mm की गोलियां किसी के टांगों में 4, ओए ओए करते हैं, पता लग जाएगा इनको। उस शख्स ने, वो बहादुर शेर है, उसने उफ तक नहीं की, बाहर आया कंटेनर से, उसने लोगों को वेव किया, गाड़ी में बैठ के उसको हम लोग लेके गए थे जनाब स्पीकर, वहां पे लाहौर हम लोग उसको लेके गए थे, उसने उफ तक नहीं की। ये एक बहादुर आदमी होता है जनाब स्पीकर। बहादुरी के साथ उसने मुकाबला किया, और उस वक्त उसके दूसरे दिन मैंने खुद ट्वीट की जनाब स्पीकर, और मैंने कहा कि कम से कम 3 शूटर्स हैं, और बाद में इन्वेस्टिगेशन में भी ये चीज साबित हुई कि एक शूटर नहीं था, 3 शूटर थे कम से कम। एक कंस्पिरेसी थी, और आज तक जो वो पहला शूटर था उसके ट्रायल का क्या हुआ, हमें तो खदशा है। जिस तरह वो मकसूद चपरासी था और पता नहीं कितने और थे, उसकी तरह अचानक वो चीनी चोर वाला कौन था, मैं भूल रहा हूं नाम उसका, वो चीनी चोर वाला एक था, वो नहीं, वो एक पता नहीं कौन सा मकसूद चपरासी कौन सा था जनाब स्पीकर, उसको भी जेल में या कहीं पे हार्ट अटैक हो गया। यहां पे भी हमें खदशा ये है कि इस शख्स को भी एक दिन हमें सुनेंगे कि इस शख्स को अचानक हार्ट अटैक हो गया। ये कंस्पिरेसीज अनर्थ होनी चाहिए जनाब स्पीकर। हम लोग आगे चलते हैं। 14 मार्च 2023 इस पे आप आते हैं, यहां पे कौन कौन जिम्मेदार है? इस पे जिम्मेदार हैं जनाब स्पीकर शहबाज शरीफ, मोहसिन नकवी, डॉक्टर उस्मान जो कि इनका घर का मुलाजिम है, और वो अपने आप को IG पंजाब भी कहलाता है, वो पार्ट टाइम जॉब है उसका, और उस पे ये फैशिस्ट ये जिम्मेदार है जनाब स्पीकर। इस दिन 14 मार्च 2023 को मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ मैं खड़ा था इमरान खान साहब के घर में, और इमरान खान साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे, और मैं था। पता चला कि इस्लामाबाद पुलिस से SSP बुखारी साहब एक आए हैं वारंट लेके। मखदूम साहब और मैं प्रेस टॉक करने के लिए बाहर गए, पूछा तो उन्होंने कहा जनाब SSP बुखारी साहब खड़े हैं वारंट लेके। तो हम लोग रोड पे गए, वहां पे उनको हमने कहा कि जी आप अंदर आ जाएं, वारंट अंदर सर्व कर लें।
ان کا میں نہیں ادھر ہی کھڑا رہوں گا. وہاں پہ کھڑے تھے, انہوں نے کہا جی عمران خان صاحب کو کہیں وہ باہر آئے. ہم نے کہا بالکل. ہم لوگ اندر گئے جناب اسپیکر, اور عمران خان صاحب جس وقت ہم لوگ میڈیا ٹاک کرنے کے لیے بھی گئے تھے, اور جس وقت ان کو پتا تھا کہ پولیس آئی ہے, انہوں نے کہا میں اپنی چیزیں اٹھا کے جیل جانے کے لیے تیار ہوں. وہ اپنے کمرے میں گئے اور اتنی دیر میں ہم لوگ باہر آئے. وہ کمرے سے باہر آ رہے تھے اور بغیر کسی وجہ کے پولیس نے گھر کے اندر ٹیئر گیس شیلنگ شروع کر دی. ان کو بہانا چاہیے تھا, نشانہ عمران خان تھا جناب اسپیکر. یہ حقائق ہے. اس کے بعد جناب اسپیکر یہ وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کا جو محسن نقوی ہے یہ, اور دوسرا ان کا ڈاکٹر عثمان آئی جی پنجاب, وہ بہانا چاہتے تھے کہ کوئی ایسا ایکشن ہو جس کی وجہ سے وہاں پہ افراتفری ہو اور خدا نخواستہ لاشیں گریں. جناب اسپیکر پھر ہم لوگ آتے ہیں, وہ تو اگلے دن صبح ہمارے ان کالے کوٹ جو ہمارے ساتھی موجود ہیں لائرز, لاہور ہائی کورٹ سے وہ گئے. لاہور ہائی کورٹ نے وہاں پہ ریسٹرین کیا پولیس ایکشن سے. 18 مارچ 2023 یہ ڈیڈ لائنز, یہ ٹائم لائنز میں آپ کو دے رہا ہوں. ایک ایک چیز آپ کے سامنے فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ پیش کر رہا ہوں. میموری شارٹ ہوتی ہیں, فلور آف دا ہاؤس پہ یہ ریکارڈ رہے گا, ہم چلے جائیں گے. 18 مارچ 2023 قصوروار کون اس انسیڈنٹ میں؟ شہباز شریف, محسن نقوی اور ان کا جو کام کرنے والا آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان, یہ 3 فیشسٹ. ہوتا کیا ہے جناب اسپیکر, عمران خان صاحب جوڈیشل کمپلیکس میں اپنی ہیئرنگ کے لیے آئے تھے, اور وہاں پہ سری نگر ہائی وے پہ میں خود کھڑا تھا, میں لیڈ کر رہا تھا کانوائے کو, اور جہاں پہ ٹرننگ آپ لیتے ہیں سری نگر ہائی وے سے جوڈیشل کمپلیکس کی طرف, وہاں پہ پولیس نے بغیر کسی وجہ کے پتھراؤ. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی قومی اسمبلی میں اپوزیشن حکومت پر کھل کر تنقید اور اشارہ کرتے ہوئے شہباز شریف کو اور اس کی حکومت کو فاشسٹ قرار دیا. جب حکومت کی جانب سے نعرے لگائے گئے, حکومتی بینچز پر بیٹھے لوگوں نے جب نعرے لگائے, تو عمر ایوب نے کہا کہ میرے لیڈر عمران خان کو ایک ٹائم پہ 4 گولیاں لگی, انہوں نے اس کا مذاق اڑایا. اگر آپ میں سے کوئی مائی کا لال ہے, کسی میں اتنی جرت ہے, تو 9mm کی خود 4 گولیاں کھا کر دیکھ لے, تو اس کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ صرف ڈرامہ تھا یا واقعی میں عمران خان کو تکلیف تھی. لیکن وہ اتنا بہادر لیڈر تھا, جب اس کو کنٹینر پر گولیاں لگی تو جب ان کو اٹھا کر گاڑی میں ڈالا گیا, وہاں سے لاہور لے جایا گیا, اس دوران عمران خان کے منہ سے اف تک کی آواز نہیں نکلی, کیونکہ وہ ایک بہادر شخص ہے. وہ اپنی قوم کے ساتھ اس وقت ڈٹ کر کھڑا ہے, وہ پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہا ہے. عمر ایوب کا مزید کہنا تھا کہ جب عمران خان لاہور کے اندر اپنی رہائش پر موجود تھے, انہوں نے ایک واقعہ سنایا کہ ایک ایس پی صاحب آئے ان کا وارنٹ لے کے. عمر ایوب اور مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے میڈیا ٹاک کرنے کے لیے جیسے ہی باہر نکلے, تو وہاں پر ایس پی صاحب موجود تھے, اور انہوں نے وارنٹ دکھایا اور کہا کہ آپ کا وارنٹ ہے, عمران خان کا وارنٹ ہے. جب ہم عمران خان کو اندر سے بلانے کے لیے اندر گئے, تو جب باہر ہم پہنچتے ہیں تو وہاں پر انہوں نے شیلنگ سٹارٹ کر لی. یہ صرف اور صرف ایک بہانہ تھا, صرف عمران خان ان کا نشانہ تھا. حالانکہ عمران خان اس وقت بھی ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار تھے, لیکن ان لوگوں نے اپنی منمانی کرنی تھی, اپنے مضموم جو ارادے تھے ان کو پورا کرنا تھا, اس لیے انہوں نے وہاں پر شیلنگ سٹارٹ کر دی. ناظرین کرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.